औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। दो मिरेकल स्टोरी हैं, बड़ी खूबसूरत स्टोरी है। पहली स्टोरी जो है एक बहन की है जो दुरूद इब्राहिमी और दुरूद रहमत की है। ये बहन कहती हैं कि मेरी ज़िंदगी में सुकून नहीं था, परेशानियां ही परेशानियां थीं, हर तरफ नाकामियां थीं, मसले मसाइल थे, कुछ समझ नहीं आती थी कि बंदा क्या करे, किस तरफ जाए। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा करम किया कि मैं ख़ुद हैरान थी। जब मैंने दुरूद शरीफ के बारे में सुना था कि दुरूद शरीफ को किस तरीके से पढ़ें तो अल्लाह ताला ज़िंदगी में आसानियाँ ही पैदा कर देंगे। तो ये बहन कहती हैं कि मैंने दुरूद पाक को दुरूद रहमत की 1.25 लाख की नियत कर ली कि मैं 1.25 लाख मरतबा दुरूद रहमत पढ़ूँगी और साथ में दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ रही थी। तो कुछ टाइम के बाद मेरी गोल्ड की रिंग गुम हो गई और मैं काफ़ी परेशान थी कि मेरी रिंग कहाँ चली गई। मैंने हर जगह काफ़ी ढूंढा, यहाँ वहाँ देखा, हर किस्म की कोशिश की, लेकिन मेरी जो गोल्ड की रिंग थी वो मिलने का नाम नहीं ले रही थी, बिल्कुल मिल ही नहीं रही थी। मैं थक चुकी थी ढूंढ कर अपनी अंगूठी को। बस फिर इस मकसद के लिए मैंने दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना शुरू कर दिया। हर वक्त पढ़ती, दिन रात पढ़ती। अभी 10-12 दिन ही हुए थे कि मेरी वो रिंग मुझे मिल गई और मैं ख़ुद हैरान थी कि ये रिंग कैसे मिली, क्योंकि मैंने यहाँ पर भी ढूंढी थी जहाँ पर मुझे ये रिंग मिली थी। अल्लाह पाक का शुक्र है कि मुझे अपनी रिंग मिल गई। और मैंने तो अभी 1.25 लाख की नियत भी की हुई थी दुरूद रहमत की, दुरूद रहमत का विर्द भी कर रही थी और मैंने दुरूद इब्राहिमी को भी पढ़ा। और जो दूसरी मेरी कल स्टोरी है वो भी एक बहन की कहानी है जिसको तलाक हो चुकी थी और उसकी दूसरी शादी भी हो गई और उसकी ज़िंदगी में सुकून और खुशियाँ भी आ गए। ये बहन कहती हैं कि मैंने अपने हर मसले मसाइल के लिए दुरूद शरीफ को पढ़ा। और ये बहन ये भी कहती हैं कि मेरी एक जगह शादी हुई थी और मुझे डिवोर्स हो चुकी थी, वहाँ पर मेरी कोई औलाद भी नहीं थी। लेकिन जब दूसरी जगह शादी हुई तो मैंने 1.25 लाख की नियत की दुरूद शरीफ पढ़ने की, तो फिर मेरी दूसरी जगह पर भी अच्छी जगह पे रिश्ता हो गया और मेरी शादी भी हो गई। और ऐसी ऐसी बीमारियां थी जो मुझे समझ नहीं आती थी। डॉक्टर्स भी कहते थे कि ये कैसी बीमारियां हैं। उन बीमारियों के लिए भी मैं काफ़ी परेशान थी और फिर मैंने 1.25 लाख की नियत दुरूद शरीफ की कर ली और मेरे रिपोर्ट्स बिल्कुल सही आए, वो बीमारी बिल्कुल ख़त्म हो गई। शादी के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खुश हूँ। मेरे लिए जो भी मसाइल खड़े होते हैं, जो भी परेशानियाँ होती हैं, किसी ऐसी मुसीबत में होती हूँ जो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही होती, ऐसे मसाइल होते हैं, ऐसे मसाइल खड़े हो जाते हैं कि मैं ख़ुद हैरान होती हूँ। तो फिर बस मैं 1.25 लाख की नियत कर लेती हूँ दुरूद शरीफ की, तो अल्लाह ताला मेरी ज़िंदगी में तमाम मसाइल, तमाम परेशानियों को ख़त्म कर देते हैं और मेरी मदद करते हैं। शादी तो हो गई, मैं खुश भी हूँ अपने घर में, लेकिन मेरी औलाद नहीं हो रही। तो मैंने सोचा कि मैं अपने हर मसाइल के लिए दुरूद शरीफ को पढ़ती हूँ, तो क्यों ना अपनी औलाद के लिए भी 1.25 लाख की नियत कर लूँ दुरूद शरीफ की। तो फिर मैंने 1.25 लाख की नियत कर ली दुरूद शरीफ की और दुरूद शरीफ पढ़ने लग गई। अभी कुछ ही दिन हुए थे, कुछ ही महीने हुए थे कि अल्लाह ताला ने मुझे औलाद की खुशी दे दी और मैं उम्मीद से भी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरह कुछ टाइम के बाद अल्लाह ताला ने मुझे औलाद वाली नेमत से नवाजा और ये सब दुरूद शरीफ ही की वजह से है। मेरी ज़िंदगी में ऐसी मुसीबतें आती हैं और फ़ौरन से मैं 1.25 लाख की नियत कर लेती हूँ तो दुरूद शरीफ पढ़ लेती हूँ। अल्लाह ताला मेरा काम ऐसे आसान करते हैं कि मैं ख़ुद हैरान होती हूँ। दुरूद शरीफ के जो मेरी ज़िंदगी में मिरेकल्स हैं, एक तो दुरूद तंजीना है और दूसरा दुरूद नज़र करम है। इन दो दुरूद शरीफ के जो मेरी ज़िंदगी में मुआज़ात हैं हुए हैं, मैं ख़ुद हैरान हूँ। अल्लाह ताला ने गैबी मदद की है, मेरे सारे मसाइल गैब से हल हुए हैं। वाकई में दुरूद शरीफ में बहुत ज़्यादा तासीर छुपी हुई है। ऐसे मसाइल होते हैं, ऐसी परेशानियाँ होती हैं कि इंसान को समझ नहीं आती कि इंसान उस परेशानी से कैसे निकले। तो इनके लिए 1.25 लाख की नियत कर लिया करें। और सबसे जो खूबसूरत तरीन जो दुरूद शरीफ है, जिसकी आप चाहते हो कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले और आपको बहुत ज़्यादा फ़वाइद मिलें और आपका फ़ौरी तौर पे मसले हल हों, तो आप दुरूद इब्राहिमी की नियत कर लें।
اور درود ابراہیمی کو جب میں نے آپ سے کہا تھا، میں نے ہر ویڈیو میں کہا ہے کہ اپنے مقصد مسائل کو سامنے نہ رکھیں، صرف درود پاک پر توجہ دیں اور اسی کو توجہ سے پڑھیں۔ درود ابراہیمی کو 1.25 لاکھ کی نیت کر لیں۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم درود شریف پڑھتے ہیں لیکن ہمیں کوئی فائدہ نہیں مل رہا ہوتا، تو پھر آپ ایسا کریں، اگر 1.25 لاکھ کی نیت آپ نے کی ہے اور اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں مل رہا، تو آپ دوسرے 1.25 لاکھ کی نیت کر لیں۔ اگر دوسرے سے بھی نہیں ہوتا تو تیسرا کر لیں، 7 دفعہ کر لیں، 11 دفعہ کر لیں، لیکن آخری حد 11 دفعہ ہے، تو انشاءاللہ آپ کا ناممکن کام بھی ممکن ہو جائیں گے۔ جب آپ 11 مرتبہ 1.25 لاکھ پڑھیں گی تو اللہ تعالیٰ آپ کے سارے مسئلے حل کر دیں گے، ایسے کام ہو جائیں گے، ایسے مسائل ختم ہو جائیں گے جو سالوں سے نہیں ہو رہے تھے، چاہے وہ جائیدادوں کا مسئلہ ہے، چاہے پراپرٹی کا مسئلہ ہے، چاہے پیسوں کا مسئلہ ہے، چاہے قرضے کا مسئلہ ہے، یا کوئی بیماری ہے، یا کوئی مصیبت ہے، یا کوئی پریشانی ہے، یا کسی ایسے مسئلے میں ہو کہ نکلنے کا نام نہیں لے رہے، یا کسی گناہوں میں مبتلا ہو، رشتے اور شادی کی پریشانی ہے، شادیاں نہیں ہوتی، یا رشتے ہو جاتے ہیں ٹوٹ جاتے ہیں، رشتے آتے نہیں ہیں، یا کہیں بات نہیں بنتی، تو اس کے لیے بھی ایک خوبصورت عمل ہے، اور رزق کی بندش ختم کرنے کے لیے بھی ایک خوبصورت ترین عمل ہے درود ابراہیمی کا 1.25 لاکھ کی نیت کر کے۔ انشاءاللہ ایک دفعہ اگر آپ 1.25 لاکھ کی نیت کریں گے تو اس میں تو فائدے ہی فائدے ہیں، آپ کو ضرور کوئی نہ کوئی راستہ مل جائے گا۔ اگر پھر بھی نہ ہوا تو دوسرا 1.25 لاکھ کر لیں، لیکن آپ نے چھوڑنا نہیں ہے بلکہ ریگولر پڑھتے رہنا ہے۔ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم 1.25 لاکھ نہیں پڑھ سکتے، اتنا ٹائم نہیں ہوتا، تو یہ کوئی مسئلہ نہیں، آپ 313 کی تعداد روزانہ کی رکھ لیں، لیکن اسی کو بھی 313 کو ایسے پڑھنا ہے کہ لاکھوں کروڑوں کو بھی پیچھے چھوڑ دینا ہے۔ اور درود شریف تو آپ زیادہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی تھوڑا بڑا ہو جاتا ہے، تو یہ 313 مرتبہ ضرور پڑھیں اور ریگولر پڑھیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کچھ ہی دنوں میں آپ کو اس کے فوائد آپ کو اپنی آنکھوں سے نظر آتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دکھائیں گے اس کے کرشمات، اس کے فوائد، اور آپ کی زندگی جو چینج ہوگی آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو درود پاک پڑھنے کی توفیق دے، اور محبت سے پڑھیں، لگن سے پڑھیں۔ اور ایک بات ضرور یاد رکھیں، درود شریف پڑھنے والے تو بہت ہیں، لیکن توجہ والے، ادب والے، محبت سے پڑھنے والے لوگ بہت کم ہیں۔ اس لیے درود شریف پڑھیں اور آپ انہی لوگوں میں شمار ہوں جن کا درود شریف بڑے خوبصورت طریقے سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں تحفہ بن کے جاتا ہے۔ خوبصورت درود شریف وہی جس میں ادب ہو، جس میں محبت ہو، جس میں لگن ہو، جس میں توجہ ہو، جس میں اتنی محبت ہو، اتنا عشق ہو، اور وہ اتنی خوبصورتی اور خوشبو سے آپ کا تحفہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچ جاتا ہے۔ آپ اتنی محبت سے جب پڑھیں گے درود شریف تو آپ کو اپنے مسائل، پریشانیاں، اپنی زندگی کے دکھ، رزق کی تنگی، رشتوں کی بندش، اور بھی جتنی مصیبتیں ہیں آپ ان سے بے خبر ہو جاؤ گے۔ جب انسان درود شریف محبت سے اور لگن سے پڑھنا شروع کر دیتا ہے تو اس کا دل آٹومیٹکلی مطمئن ہو جاتا ہے کہ میرا یہ مسئلہ ضرور حل ہوگا، اور انسان اپنی زندگی کے سارے مسائلوں کو جو پریشانیاں ہوتی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتا ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذمہ کر دیتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے آپ کے لیے دعائیں کرے، آپ کے لیے سفارش کرے، اور آپ کے سارے معاملات اللہ تعالیٰ سے ٹھیک کروائے۔ واقعی میں درود ابراہیمی میں اتنی تاثیر ہے، اگر آپ محبت سے، یقین سے، لگن سے پڑھنا آج سے بھی سٹارٹ کرتے ہیں تو یہ آپ ایک خوش قسمت ترین انسان ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ درود شریف پڑھنے کے لیے بہت کم لوگوں کو چنتے ہیں، اور وہ بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں، اور ان میں سے بھی بڑے خوش قسمت اور بڑے قدر والے وہ ہوتے ہیں جو محبت سے، لگن سے اور یقین سے درود شریف پڑھتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محبت سے، یقین سے اور لگن سے شریف پڑھنے والا بنا دے، انشاءاللہ آمین ثم آمین۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔